पाकिस्तान की भारत को पहलगाम वाक़ये की गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश। वज़ीर आज़म ने मोदी सरकार को खबरदार भी कर दिया। बोले, भारत ने पानी रोका तो पूरी ताकत से जवाब देंगे। कोई मुहिम जोई की गई तो 2019 की तरह मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। पीएमए काकुल में पासिंग आउट परेड से खिताब करते हुए कहा, पानी हमारी लाइफ लाइन है, इस पर कोई समझौता नहीं हो सकता। कोई गलत फहमी में ना रहे, अमन हमारी तरजीह है, कमजोरी नहीं। भारत ने पहलगाम हमले के बाद बगैर सबूत पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी की। ये सिलसिला बंद होना चाहिए। कश्मीर पाकिस्तान की शहरग और आलमी सतह पर मुतनाज़ा इलाका है। कश्मीरियों की हिमायत जारी रखेंगे। अफगानिस्तान के साथ पुरअमन तौर पर रहना चाहते हैं। बदकिस्मती से अफगान सरजमीन फितनाल ख्वारिज की सहूलतकारी के लिए इस्तेमाल हो रही है। पाकिस्तान आलमी अमन के लिए अपनी जिम्मेदारियों से पूरी तरह आगाह है। मुआशी इस्तेहकाम की कोशिशें भी बराबर हो रही हैं। हम चाहते हैं कि इस ड्रामे को बेनकाब करें। हम चाहते हैं कि असल हकाइक सामने आएँ। अगर कोई भी न्यूट्रल लोग इस वाक़ये की इंक्वायरी करते हैं तो पाकिस्तान उसमें भरपूर तावन करेगा। अब बॉल इंडिया के पास है कि वो इसके ऊपर क्या करता है। पाकिस्तान इसमें बहुत क्लियर है। पाकिस्तान इस सिचुएशन को बहुत तहम्मुल से हैंडल कर रहा है, लेकिन कोई सूरत नहीं कि हम अपनी किसी 1% भी अपनी सॉवरेनिटी को कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। दुनिया का कोई भी गैर जानिबदार इदारा पहलगाम वाक़ये की तहकीकात करे, पाकिस्तान ताउन करेगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का पैगाम। पाकिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी का भी जिक्र। बोले, हमारे पास ठोस शवाहिद हैं कि भारत दहशतगर्दी में मुलविस है। BLA और रा एक ही नाम है। जाफर एक्सप्रेस भी तहकीकात होनी चाहिए। भारत बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी कर रहा है। पहलगाम वाक़ये से पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं। अपनी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। जंग हुई तो भारत से भी ज्यादा तैयार हैं। भारत को पाकिस्तान की मुआशी तरक्की हजम नहीं हो रही, तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं। गेंद भारत की कोर्ट। दो कौमी नजरिए पर भारतीय गोदी मीडिया का मजे का खेज प्रोपेगेंडा। हकाइक को झूठ और प्रोपेगेंडे से छुपाने की मजमूम कोशिश फिर नाकाम। दो कौमी नजरिया हमेशा से पाकिस्तान के वजूद की बुनियाद रहा। दो कौमी नजरिए पर किसी भी पाकिस्तानी को रत्ती भर शक नहीं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने दो कौमी नजरिए की बात की और कायद के अल्फाज को दोहराया तो गोदी मीडिया को आग लग गई। आर्मी चीफ के बयान को सियाको सबाब से हटकर हिंदू कार्ड के तौर पर इस्तेमाल करने की नाकाम कोशिश की। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने अपने खिताब में कहा था, दो कौमी नजरिए की बुनियाद ये थी कि मुसलमान और हिंदू दो कौमें हैं, एक कौम नहीं। मुसलमान जिंदगी के तमाम पहलुओं में हिंदुओं से मुख्तलिफ हैं। हमारा मजहब, रस्म और रिवाज, रिवायात, सोच और अज़ाइम हिंदुओं से यकसर मुख्तलिफ हैं। आर्मी चीफ ने दुश्मन को दो टोक पैगाम देते हुए कहा, हमारे इजदाद ने नए वतन के हसूल के लिए बेमिसाल जिदोजहद। मोदी सुन ले, दरियाए सिंध हमारा है, इसमें हमारा पानी बहेगा या आपका खून। बिलावल भुट्टो का मोदी सरकार को दंदान शिकन जवाब। सखर जलसे से खिताब में कहा, दरियाए सिंध पर इस बार भारत की तरफ से हमला हुआ है। भारत ने सिंतास मुआहिदा खत्म करने का एक तरफा फैसला किया। 4 सूबे 4 भाई हैं, मोदी को मुंह तोड़ जवाब देंगे। जब तक भारत फैसला वापस नहीं लेता, हमारी जिदोजहद जारी रहेगी। हम वजीर आजम के शाना बशाना खड़े हैं। मुश्किल वक्त में विफाक की आवाज बनेंगे। मकबूजा कश्मीर में दहशतगर्दी का वाकया हुआ, हमने उसकी मजम्मत की। मोदी ने पाकिस्तान पर झूठे इल्जामात लगाए। पूरे पाकिस्तान को एक होकर इनका मुकाबला करना पड़ेगा। सिंतास पहलगाम वाक़ये के बाद इस्लामाबाद में दफ्तर खारजा सिफारती सरगर्मियों का मरकज बन गया। भारतीय शरंगेजी के बाद चीनी सफीर की हंगामी मुशावरत के लिए दफ्तर खारजा आमद। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसहाक डार से खित्ते की सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू। इसहाक डार ने वाज़े अल्फाज में कहा, पानी रोकना किसी भी तौर काबिल कबूल नहीं, इसे ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है, मगर भारत की मुसलसल जारहाना पॉलिसियों ने सूरत हाल को संगीन बना दिया। चीनी सफीर ने बाहमी ताआवन, सिफारती मुशावरत और खित्ते में अमन इस्तेकाम के लिए मुकम्मल ताआवन की यकीन दहानी करा दी। सिंतास मुआहिदा एक तरफा खत्म करने के भारतीय ऐलान पर इंडस वाटर कमीशन का लाहौर में इजलास। भारत की तरफ से मुआहिदे की मुअत्तली के इकदाम पर गौर। पाकिस्तान की कानूनी और आईनी पोजीशन भारत के मुकाबले में मजबूत। इजलास में वजारत खारजा, वजारत आबी वसाइल और इंडस कमीशन के माहिरीन पर मुश्तमिल थिंक टैंक तश्कील देने का फैसला। थिंक टैंक हंगामी बुनियादों पर अपनी राय काबीना को देगा। वज़ीर आज़म माहिरीन की राय पर मजीद हिकमत अमली का फैसला करेंगे।
भारतीय हुकूमत का अपने हाई कमीशन के जरिए पाकिस्तानी वजारत खारजा से राबता। नापसंदीदा करार दी गई भारतीय शख्सियात के इस्लामाबाद से लाहौर तक सफर के लिए इजाजत मांग ली। पाकिस्तान ने कुशादा दिली का मुजाहरा करते हुए इजाजत दे दी। भारतीय हाई कमीशन का नापसंदीदा करार दी गई शख्सियात आज वाघा के रास्ते भारत वापस लौटेंगी। PSL ब्रॉडकास्टिंग टीम भी शामिल। भारतीय अमला भी पाकिस्तान छोड़ेगा। भारतीय अमला छोड़ जाने पर इवेंट को किसी किस्म का नुकसान नहीं होगा। PRF का पहलगाम वाक़ये से मुकम्मल इजहार लाताल्लुकी। रेजिस्टेंट फ्रंट के मुताबिक हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म से एक मुख्तसर और गैर मजाज पैगाम जारी किया गया। ये एक मरबूत साइबर हमले का नतीजा था। सिक्योरिटी खिलाफ वर्जी की मुकम्मल तहकीकात जारी हैं। पहलगाम वाक़ये में मुलविस होने का बयान बेबुनियाद और झूठ का पलंदा है। पहलगाम वाक़या तहरीक कश्मीर को बदनाम करने की सोची समझी भारतीय साजिश है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मोदी हुकूमत के गले पड़ने लगा। आम आदमी पार्टी के रहनुमा ने भी मोदी सरकार को आड़े हाथों ले लिया। पूछा, सख्त सिक्योरिटी इंतजामात के बावजूद मुसल्ला अफराद लाइन ऑफ कंट्रोल से 200 किलोमीटर अंदर किस तरह पहुंच गए? हमला आवरों ने कार्रवाई की और बगैर किसी रुकावट के गायब हो गए। ये सब कैसे हो गया? बीजेपी हुकूमत को अब भारतीय अवाम के साथ मजाक बंद करना होगा। भारतीय फौज बेगुनाह कश्मीरियों के वहशियाना कत्ल और जाली इनकाउंटर में मुलविस निकली। भारतीय फौज की सफाकियत का नाकाबिले तरदीद वीडियो सबूत मंजर-ए-आम पर। 24 अप्रैल को उड़ी सेक्टर में 2 बेगुनाह कश्मीरियों को जाली इनकाउंटर में शहीद किया गया। मोहम्मद फारूक और मोहम्मद दीन को बेहमाना तरीके से ज़िबा किया गया। वीडियो में भारतीय फौजी को निहत्ते कश्मीरियों पर खंजर से वार करते देखा जा सकता है। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का नारा हर पाकिस्तानी की जुबान पर। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे पर मबनी तराना हर पाकिस्तानी के दिल की तर्जुमानी करता है। मिली नगमे के सुर हर पाकिस्तानी की आवाज हैं। नगमे में दुश्मन की बर्बादी और हर पाकिस्तानी को मिसले फौलाद करार दिया गया। भारतीय सुरमाओं को लोहे के चने चबवाने के लिए हमेशा की तरह पाकिस्तान की गयूर कौम मुत्तहिद। पूरी कौम भारत की हर ईंट का जवाब पत्थर से देने के लिए पुरअज़म। भारत ने हमेशा सियासी फायदे के लिए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किए। वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, भारत दुनिया भर में दहशतगर्दी फैला रहा है। कनाडा, म्यांमार, अमेरिका, इंग्लैंड में दहशतगर्दी में मुलविस रहा है। पाकिस्तान दहशतगर्दी से सबसे ज्यादा मुतासर है। पाक फौज दुश्मन की सोच से भी ज्यादा मजबूत है। हर तरह की जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने की ताकत रखते हैं। वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लिगारी ने भी दुश्मन को ललकार दिया। कहा, भारत पाकिस्तान पर झूठे इल्जामात लगा रहा है। सारी दुनिया जानती है भारत खुद दहशतगर्दी को स्पॉन्सर करता है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने भी अमन दुश्मन भारत को आईना दिखा दिया। कहा, पूरी कौम रियासत के साथ खड़ी है। पाकिस्तान के पास भारत के खिलाफ ठोस शवाहिद मौजूद हैं। अफगान सरजमीन भी पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। भारत ने हमारा पानी रोकने की कोशिश की तो 24 करोड़ पाकिस्तानी चुप नहीं बैठेंगे। पूरी कौम सरहदों पर पाक फौज के शाना बशाना होगी। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हम पड़ोसी को बदल नहीं सकते लेकिन याद दिला सकते हैं पाकिस्तान एक खुद मुख्तार और एटमी मुल्क है। वजीर आबपाशी सिंध जाम खान शोरो ने कहा, भारत ने सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करने का ऐलान करके आबी दहशतगर्दी की। पाकिस्तानी कौम भरपूर और मुअस्सर जवाब देगी। वजीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने भारतीय इल्जामात को मुस्तरद करते हुए कहा, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करना भारतीय फौज की पुरानी आदत है। मोदी सरकार की जानिब से पहलगाम वाक़ये की कोई तहकीकाती रिपोर्ट भी सामने नहीं आई। इस बार चाय फैंटास्टिक नहीं बल्कि कड़वी और नाकाबिले बर्दाश्त होगी। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की मोदी को वार्निंग। कहा, भारत किसी भी किस्म के जारहाना इकदाम से बाज रहे। पाकिस्तानी कौम दुश्मन को इसकी जुबान में जवाब देना जानती है। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद मोदी सरकार की कश्मीरियों के खिलाफ फस्तायत काबिले मजम्मत है। मोदी अपनी फाशिस्ट सोच से खित्ते को आग में झोंकने के दर पे है।
پاکستان اور بھارت کے تعلقات ہمیشہ کشیدہ رہے ہیں، دونوں ممالک کشمیر کا مسئلہ خود حل کریں۔ امریکی صدر ٹرمپ کی ایئر فورس ون میں صحافیوں سے گفتگو، کہا پاکستان اور بھارت کے رہنماؤں کو جانتا ہوں، دونوں ممالک کسی نہ کسی طرح خود ہی اپنے تعلقات دیکھ لیں گے، ان کے درمیان ہمیشہ سے بڑی کشیدگی رہی ہے۔ امریکی صدر کشمیر کی تاریخ سے نابلد نکلے، مسئلہ کشمیر کو 1500 سال پرانا تنازع قرار دے دیا۔ طیارے میں موجود صحافیوں میں سے کسی نے امریکی صدر کی غلطی درست نہیں کی۔ بانی تحریک انصاف پر حملہ کرنے والے ملزم نوید کو عمر قید کی سزا، گجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی عدالت نے فیصلہ سنا دیا۔ مرکزی ملزم نوید کو معظم کے قتل اور دہشت گردی کی دفعات کے تحت الگ الگ عمر قید کی سزا، 5 لاکھ جرمانہ بھی ادا کرنے کا حکم۔ عدالت نے شریک ملزمان طیب، جہانگیر بٹ اور وقاص کو بری کر دیا۔ ورلڈ لبرٹی فائنینشل اور پاکستان کرپٹو کونسل کے درمیان معاہدوں پر دستخط۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا کہ پاکستان میں کرپٹو کونسل کا قیام عمل میں لایا جا چکا۔ کرپٹو کے حوالے سے پاکستان میں بہت سارے مواقع موجود ہیں۔ پاکستان نے بہت کم وقت میں کرپٹو سے متعلق پیش رفت کی ہے۔ کرپٹو کے اندر پاکستان نے کم وقت میں بہت زیادہ ترقی کی ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے ہمراہ گاؤں نچن پور آمد، سندھ پیپل ہاؤسنگ کے تحت بننے والے گھروں کا دورہ کیا۔ بلاول بھٹو کا دورے کے دوران گاؤں علی وہان کے کاریگروں سے مکالمہ۔ بلاول بھٹو زرداری کی علاقے کی ہنرمند خواتین سے بھی ملاقات۔ خواتین نے بلاول بھٹو کو گھر کے مالکانہ حقوق کی دستاویزات بھی دکھائیں۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کی پروقار تقریب، وزیر اعظم شہباز شریف کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ وزیر اعظم کی آمد کا بگل بجا کر اعلان، سلامی پیش کی گئی۔ وزیر اعظم نے پریڈ کا معائنہ بھی کیا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی تقریب میں بطور گیسٹ آف آنر شرکت۔ جنرل عاصم منیر کو تقریب میں آمد پر جنرل سلامی دی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے شبیر کمپنی کو قائد اعظم بینر سے نوازا۔ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کیڈٹس کو اعزازات سے بھی نوازا گیا۔ انڈر آفیسر حنان ملک نے اعزازی شمشیر، جبکہ انڈر آفیسر زین العابدین نے صدارتی تمغہ حاصل کیا۔ جونیئر انڈر آفیسر محمد طلحہ ایاز کو کمانڈنٹ اعزازی چھڑی سے نوازا گیا۔ لیڈی کیڈٹ لائبہ رحمان کو بھی اعزاز دیا گیا۔ بنگلہ دیش، عراق، نیپال اور قطر کے 13 کیڈٹس بھی پاس آؤٹ ہوئے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اوورسیز گولڈ میڈل نیپال کے کیڈٹ کے حصے میں آیا۔ وزیر اعظم نے تقریب میں شریک غیر ملکی مہمانوں کا مختلف زبانوں میں خوش آمدید کہا اور شکریہ ادا کیا۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے علاقائی انسداد دہشت گردی اسٹرکچر کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹرز آمد۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد سے میجر جنرل اولاربیک شارسیوف کی ملاقات۔ خطے میں سیکیورٹی کی بدلتی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ملاقات میں انسداد دہشت گردی کے مشترکہ تعاون پر بھی بات چیت کی گئی۔ جنرل ساحر شمشاد نے ایس سی او کے انسداد دہشت گردی اسٹرکچر کے کردار کو سراہا۔ میجر جنرل اولارڈ بیگ شارسیوف کی پاک فوج کی پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی قربانیوں کا بھی اعتراف کیا۔ اسپیشل آپریشن اسکول چرات میں ایس ایس جی کمانڈوز کی پروقار پاسنگ آؤٹ پریڈ۔ آفیسرز ایڈوانس کمانڈو کورس کے 15 افسر پاس آؤٹ۔ 121 جوانوں نے کامیابی کے ساتھ سولجر کمانڈو کورس مکمل کیا۔ ایس ایس جی زرار کے دستے کا رولنگ فائر، جوڈو اور مکس مارشل آرٹ کی عملی مہارتوں کا مظاہرہ۔ جنرل آفیسر کمانڈنگ ایس ایس جی میجر جنرل جواد احمد نے اعلیٰ کارکردگی دکھانے والے افسران اور جوانوں میں انعامات تقسیم کیے۔ بھارت اسرائیل گٹھ جوڑ اور غزہ میں اسرائیلی بربریت کے خلاف ملک گیر ہڑتال۔ جماعت اسلامی کی کال پر اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ سمیت شہر مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے کاروباری مراکز کی تالہ بندی۔ تاجر برادری کا اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کا عزم۔ مختلف شہروں میں نکالی گئی ریلیوں میں بھارت اور اسرائیل کے خلاف نعرے بازی۔ مودی اور نتن یاہو کے پتلے بھی جلائے گئے۔ کرنگی کراسنگ پر مظاہرین نے ٹائر جلا کر سڑک بند کیے رکھی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا، آج کی ہڑتال امریکہ، اسرائیل اور انڈیا کی شیطانی ٹرائیکا کے خلاف ہے۔ پاکستانی قوم فلسطینیوں کی نسل کشی برداشت نہیں کر سکتی۔ عالمی برادری غزہ میں جنگ بندی کے لیے کردار ادا کرے۔
بھارتی جارحیت کے خلاف پوری قوم ایک ہے، بھارت کی دراندازی کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس، کہا بھارت سنتاس معاہدہ اکیلے ختم نہیں کر سکتا، بھارت کا ڈرامہ پوری دنیا کو پتہ چل گیا ہے، بھارت اور اسرائیل ریاستی دہشت گردی میں پیش ہیں۔ پنجاب حکومت کا 2 نئے میگا منصوبوں کا اعلان، ایئر پنجاب بھرے گی فضا میں اڑان، لاہور سے راولپنڈی کا سفر بھی ہوگا تیز رفتار۔ وزیر اطلاعات عظما بخاری کہتی ہیں پنجاب اپنی پہلی صوبائی ایئر لائن چلانے کے لیے تیار ہے، 1 سال کے اندر پنجاب ایئر کی سروس شروع کر دی جائے گی، 4 طیارے لیز پر لیے جائیں گے، لاہور سے راولپنڈی تک بلٹ ٹرین چلے گی، لاہور سے راولپنڈی کا سفر 2 گھنٹے 20 منٹ میں طے ہوگا۔ صوبہ پنجاب کے اندر ریلوے کو مکمل طور پر ری ویمپ کیا جائے گا۔ سرکاری اسپتالوں کی نجکاری کے خلاف لاہور مال روڈ پر گرینڈ ہیلتھ الائنس کا دھرنا جاری، پنجاب بھر کے اسپتالوں میں او پی ڈیز آج بھی بند رہیں، لاہور کے بڑے ٹیچنگ اسپتالوں کا عملہ ہڑتال پر ہونے سے مریضوں کے ٹیسٹ بھی متاثر۔ دوسری جانب پنجاب حکومت نے ڈاکٹر شعیب نیازی کو معطل کرنے کے بعد پوسٹ گریجویشن ٹریننگ منسوخ کر دی۔ ملک بھر میں سورج قہر ڈھانے لگا، کراچی سمیت سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں گرمی کی شدید لہر۔ محکمہ موسمیات کے مطابق دن بھر درجہ حرارت 5 سے 7 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان، گرمی کی لہر 30 اپریل تک جاری رہے گی، 1 مئی سے ملک میں ہیٹ ویو کی شدت میں کمی متوقع۔ امریکہ اور سعودی عرب میں ہتھیاروں کے بڑے پیکج کی تیاری، باقاعدہ اعلان امریکی صدر ٹرمپ کے دورہ سعودی عرب کے دوران کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق امریکی صدر سعودی عرب کو $100 بلین سے زیادہ مالیت کے ہتھیاروں کے پیکج کی پیشکش کریں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ مئی میں سعودی عرب کا دورہ کریں گے۔ اور پی ایس ایل 10 کے ایکشن سے بھرپور میچز جاری، کوئٹہ گلیڈیٹرز نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد کراچی کنگز کو 5 رن سے شکست دے دی۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز نے پہلے کھیلتے ہوئے 142 رنز کا ہدف دیا، کراچی کنگز کی ٹیم مقررہ اوورز میں 137 رنز ہی بنا سکی۔ ابرار احمد پلیئر آف دی میچ قرار، لاہور قلندرز اور ملتان سلطانز میں آج جوڑ پڑے گا۔